अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा खुसूसन अला अफ़ज़लिहिम व ख़ातमिन नबिय्यिना मुहम्मदिनिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला कमा वरद फ़िल क़ुरआनिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व लक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सभी लोगों को स्क्रीन क्लियर दिख रहा है? ऑडियो वीडियो सब क्लियर है? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू सर। जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। तो पिछली बार यानी परसों की क्लास में हम डिस्कस कर रहे थे कि अगर इजाफी के साथ सिफत मौसूफ सिफत की मुरक्कब भी शामिल होगी तो हम उसको कैसे लिखेंगे। तो जैसे मैं आपको कह चुका हूँ कि क्योंकि मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह के बीच में गैप नहीं होता है तो हमें सबसे पहले उनको लिखना है, और मौसूफ सिफत के बीच में गैप आ सकता है तो हम सिफत को आखिर में ले जा सकते हैं। बस इस बात का ख्याल रखिए कि मौसूफ की जो चार शर्तें हैं, ये चार प्रॉपर्टीज़ हैं, वही चार प्रॉपर्टीज़ सिफत की होनी चाहिए। आपके पास एक मुरक्कब था जो मैंने उस दिन आपको दिया था, मेरे दोस्त का नया टीचर। अब मैं इसको सही तरीके से लिखूंगा, आप टैली करिएगा आपके जवाबात सही हैं या गलत हैं, ठीक है? मैं आपको लिखकर बताता हूँ और आप बाद में बताइएगा कि आपने यही लिखा है इसका आंसर या डिफरेंट है। तो सबसे पहले हमने देखा कि टीचर का जिक्र हो रहा है। नया टीचर, नया टीचर मौसूफ सिफत है, और मेरे दोस्त ये मुदाफ मुदाफ इलैह है। फिर बीच में आ रहा है का, तो मेरे दोस्त को आप कहेंगे कि ये मुदाफ इलैह है और नया टीचर मुदाफ है। तो सबसे पहले हम मुदाफ लिखेंगे। मुदर्रिसू, मुदाफ को हमने लाइट लिख दिया और उसके ऊपर हमने अल भी नहीं लगाया। फिर है नया, नया टीचर। नया क्योंकि सिफत है तो हम इसको आखिर में ले जा सकते हैं। अब हमें देखना है कि मेरे दोस्त जो मौसूफ सिफत सॉरी मुदाफ मुदाफिल है, ये मुदाफ मुदाफिल होकर फिर मुदाफिल बनना है टीचर के लिए। तो हम कहेंगे सदी की। अब आखिर में या मुतकल्लिम लगाएंगे क्योंकि मैंने आपको बताया था कि बेसिकली सदीकी हो गया मुदाफिल प्लस हु सॉरी या मुतकलिम नी या दो मैंने अटैच प्रोनाउंस बताए थे अना के, तो हम यहाँ पर या लिखेंगे। तो या क्या करता है, अपने पीछे वाले हर्फ को बेसिकली जब अटैच होता है तो जेर भी दे देता है, और वैसे भी सदीकी मुदाफिल है तो उसको ऐसे ही रहना है। तो ये हो जाएगा सदीकी। और फिर जदीदुन। अब जदीद बेसिकली चार प्रॉपर्टीज़ हमें ख्याल रखना है। मुदर्रिसू के अंदर जो चार प्रॉपर्टीज़ हैं, नंबर एक हालत रफ़ा में है, नंबर दो मारफा है क्योंकि या मुतकल्लिम इसका जो मुदाफिल है वो मारफा है, तो मुदाफ भी मारफा हो जाएगा। तो हम कहेंगे अल जदीदू, अल जदीदू। तो मुदर्रिसु सदीकी अल जदीदू। अब आप मुझे बताइए, आप में से कितने लोगों ने इसका जवाब सही लिखा है? सर अल्हम्दुलिल्लाह मेरा सही हुआ। वेरी गुड। सर हमने भी इसी तरह जी लिखा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व वालेकुम अस्सलाम जी, रहमतुल्लाह अस्सलाम जी। वालेकुम सर। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा भी वालेकुम सेम अस्सलाम। है। सर सर मेरा भी अल्हम्दुलिल्लाह। सही है। वेरी गुड अल्हम्दुलिल्लाह। जी, जी किसी ने जी। हाथ उठाया था? किसने हाथ उठाया था? सीमा नसरीन ने उठाया था? किसने? मैंने उठाया था कि जी जी। बताने के लिए कि मैंने सही लिखा है। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, किसका गलत हुआ? और गलत हुआ तो कहाँ गलती हुई है मुझे बताइए, ताकि मैं वो समझूं कि कौन सी चीज़ अभी भी आपको क्लियर नहीं है। सब लोगों ने सही लिखा है? नसीम, इसाक, रेहाना, जी लास्ट क्लास तो मैं अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। लास्ट फ्यू क्लासेस मैंने अटेंड नहीं करी थी बिकॉज आई वाज नॉट वेल। तो अरे मैं जी हाँ, तो ये मैं सुन रही थी। अभी थोड़ा सा मुझे कंप्लीटली आया नहीं है, बट आई थिंक हो जाएगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। नहीं तो इनकी आपसे पूछ लूंगी मैं। जी जी, रेहाना की तबीयत कैसी है अब? जी अभी नासाजी चल रही है, कुछ 2 हफ्ते बाद और टेस्ट होंगे इंशाल्लाह। अरे
हाँ अल्लाह ताला सेहत याब करे भाई, बहुत लंबा जी। हो गया मामला उनका। जी हाँ, कुछ दो एक एडवाइसेस लिए हैं तो यही है। जी। अच्छा, अल्लाह ताला बेहतर करेगा इंशाल्लाह। जी। तो चलें इंशाल्लाह। अब मैं आपको, सर मेरी गलती ये हुई ना कि मुदर्रिस उस्ताद का नहीं, मुअल्लिम हमने लिख दिया था गलती चलें से। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अगर मौलिम लिखा है तो बाकी सारी जी, चीज़ें सही हैं। मुअल्लिमु सद्दीकी अल जदीदु। जी बिल्कुल सही है, आपका मौलिम भी सही है, कोई बात नहीं, जी मौलिम भी सर, सही है। जज़ाकल्लाह खैरन। चलें तो मैं आपको देता हूँ, आप अभी अभी लिखिए। चलिए आप लोग लिखिए इंशाल्लाह। अल्लाह का मेहरबान रसूल और मेहरबान अल्लाह का रसूल, इन दोनों को मुकम्मल करिए आप। आपको मैं 2 मिनट का टाइम दे रहा हूँ इंशाल्लाह, ठीक है। आपको इन दोनों को लिखना है, अल्लाह का मेहरबान रसूल और मेहरबान अल्लाह का रसूल। तो दोनों के मुरक्कब को मुकम्मल कीजिए, सही तरतीब से लिखिए इंशाल्लाह। हम्म। नहीं नहीं, ये सही है। जी, लिख लिया आप लोगों ने, सब लोगों ने? जी लिख लिया सर। चलें तो बताऊं सर मैं? नहीं, आप लोग तो पहले बैच के हैं, मैं नए लोगों से पहले पूछ लूं। सीमा और शमा और नफीसुन निसा, आप लोग मुझे बताइए। सबसे पहले शमा, आप मुझे बताइए क्या लिखा है आपने। जी, अल्लाह का मेहरबान रसूल। तो सर पहले रसूल लाए हैं पहले। ठीक है, रसूल रसूल। रऊ रऊफिल रऊफिल्लाही। ठीक है, तो रऊफ क्या है, मतलब? पा के नीचे जेर आई ना। फा के नीचे देर आएगी, ठीक है। अच्छा, जब आप रसूलू और रऊफी की तर्जुमानी करेंगी तो क्या तर्जुमानी आ रही है? सिर्फ इस हिस्से की तर्जुमानी करिए। मेहरबान रसूल। नहीं नहीं सर, तो? एक हम्म। रऊफुल माने मेहरबानी तो हुआ सर। जी जी जी। मेहरबान रसूल, हाँ गलती हो गई। ये बात मानना चाहिए था। ठीक तो है, ये आए पहले रसूलुल्लाही। रसूलुल्लाही। हाँ। फिर? सर रसूलुल्लाही रऊफ। ये
اس میں آپ مجھے بتائیے موصوف صفت کیا ہے؟ سر مہربان یہ رسول. مہربان رسول. تو یعنی رسول کی جو صفت آئی ہے وہ مہربان ہے. جی. تو اب آپ کو رعوف کے جو ورڈ ہے اس کو میچ کرانا ہے رسولو سے. تو چار پراپرٹیز کیا کیا ہیں رسولو کی؟ حالت چ- اعرابی حالت کیا ہے؟ سر رفع میں. چلے میں نے اس کو رفع میں کر دیا. پھر اور سر یہ تو مضاف بن رہا ہے نا. نہیں، اچھا معرفہ ہے نکرہ ہے. یہ سر ابھی تو نکرا آئی ہے. نہیں تو ابھی نکرہ کیسے ہو گیا یہ؟ اس ایک کا منٹ. مداخلے دیکھیے. معرفہ ہے معرفہ. اللہ کا نام سب سے بڑا ہے دنیا میں. سب جانتے ہیں کہ اللہ کون ہے. ہاں یہ نام ہے اللہ اللہ. کا. تو یہ معرفہ ہو گیا. تو جی. رسول جب معرفہ ہو گیا تو ہمیں رؤوف کو معرفہ بنانے کے لیے کیا کرنا ہے؟ الف لام. ال داخل کرنا ہے. جی. ٹھیک ہے. ظاہر. رسول واحد اور مذکر، رؤوف بھی واحد اور مذکر. ٹھیک ہے. جی. جی. چلیں الحمدللہ. تو آ، اب سیما نسیم سے معلوم کرتے ہیں. جی سر. آپ مجھے بتائیے نیچے والا جو ہے مہربان اللہ کا رسول. جی سر. اللہ رؤوفی رسول اللہ رؤوفی رؤوفی رسول. رسول. چلیں آپ اس حصے کی ترجمانی کریے. اللہ رسول رؤوفی کی ترجمانی کریے، کیا ہو رہی ہے؟ مہربان. مہربان. یہ سوری سر. پہلے وہ رؤوف پہلے آئے گا سر، پھر ہوگا اللہ ہی. پہلے کیا آئے گا؟ اور وہ تو سر صفات ہے نا، تو اچھا ہے. تو تھوڑا سا یہ لگ کنفیوز ہو گیا سر. مہربان اللہ کا رسول. مجھے بتائیے اس میں مضاف مضافلہ کیا ہے؟ یہ اللہ کا رسول. ان دونوں کے بیچ میں گیپ آنا چاہیے. نہیں نہیں سر، نہیں ہونا تو چاہیے. آپ کیوں گیپ لے رکھ رہی ہیں او رؤوفی کو؟ جی سر. جی. اللہ کا رسول تو رسول اللہ. ہاں. اب صفت لکھیے، کس کی صفت ہے یہاں پر؟ یہ اللہ صفت سبحانہ ہے و تعالیٰ کے اللہ. نام کے جی. ساتھ صفت آئی ہے نا. جی. تو اب ہمیں جو صفت لکھنی ہے وہ میچ کرانا ہے کس سے؟ رؤوف. جی اللہ سے. اللہ رسول سے. اللہ. تو ہم رفو. یہاں پہ اللہ جو اسم ہے، اسم جلالہ ہے، اس کو ہم پہلے تو مداخلے بنائیں گے. ٹھیک ہے. اور رؤوفی کیونکہ اسم جلالہ حالت جر میں ہے تو رؤوفی بھی حالت جر میں ہے. اسم جلالہ واحد مذکر ہے، رؤوفی بھی واحد مذکر ہے. اسم جلالہ معرفہ ہے نکرہ ہے. یہ معرفہ ہے. تو کیا کرنا ہے معرفہ بنانے کے لیے رؤوفو کو؟ ال لگانا. رؤوفی الرؤوف. کے پہلے ہم ال لگا دیں گے. ال لگانا. تو الرؤوف. یہ صفت ہو گئی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام کی، ہے نا. تو ٹھیک. رسول اللہ الرؤوفی، تو جب پڑھنے والا ہے اس کو پتا ہے، اس کو اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ کس کی صفت کے بارے میں. اب مثال کے طور پہ میں یہاں پہ یہ ترجمانی ہٹا دوں تو آپ گرامر کی اسٹوڈنٹ ہیں، آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ یہاں پر اس کی ترجمانی کیا ہو رہی ہے، کیونکہ یہ صفت میچ کر رہی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام کے ساتھ. جی سر. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے یہاں پر یہ صفت میچ کر رہی ہے رسول کے ساتھ. جی ٹھیک ہے. سر. جو چار پراپرٹیز رسولو میں ہیں وہی چار پراپرٹیز رؤوفو میں ہیں، کیونکہ یہاں پہ رؤوفو حالت رفع میں ہے اور اللہ کا نام حالت جر میں ہے. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہاں پر یہ صفت اللہ کی ہے، بلکہ یہ رسول کی صفت آ رہی ہے. ٹھیک ہے، کلیئر ہے. جی سر. الحمد للہ. چلیں تو میں آپ کو ایک اور دے رہا ہوں. تو یہ رسول اللہ ہی آئے گا، رسول اللہ ہی آئے گا. رسول اللہ ہی ہوگا نا، لام کے اوپر پیش ہوگا رسول اللہ ہی. اب میں آپ کو ایک اور دے رہا ہوں.
स्टूडेंट या शागिर्द को कहते हैं तिलमिजू। नेक को क्या कहते हैं? सालिह, सालिहुन। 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 और उस्ताद को मुदर्रिसु लिखिए, मुदर्रिसुन। ठीक है, चलिए लिखिए, बिस्मिल्लाह करिए। दोनों करना है, ऊपर भी और नीचे भी। ये हो गया। जी कर तो लिया। चलें तो सबसे पहले नफीसुन निसा, जी। बताइए क्या लिखा है आपने जी। पहले वाले का? उस्ताद का नेक शागिर्द। तिलमिजु, तिलमिजू। तिलमिजु मुदर्रिसी अस्सालिहु। क्या हो गया ये? उर्दू आ गई, अच्छा। एक मिनट जी। तिलमिजू, फिर मुदर्रिसी मुदर्रिसी अस्सालिहु। सालिहू। ठीक है, तो उस्ताद का नेक शागिर्द। तो आपने शागिर्द के साथ सिफत को मैच कराया है। तिलमिजू वाहिद, मुजक्कर, रफ़ा और मारफा। तो वही चार प्रॉपर्टीज आपने अस्सालिहू में कर दी। चलो। हाँ। चारों मैच कर रही हैं, वाहिद है, रफ़ा में है, मुजक्कर है और मारफा है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी गुड। चलें शमा, आप मुझे बताइए दूसरे वाले का क्या किया आपने? जी, तिलमिजु, तिलमिजू, स्वालिही, सालिही, अल मुदर्रिसु। अल मुदर्रिसु। चलें, अब आप तिलमिजू सालिही की तर्जमानी करिए, सिर्फ इस हिस्से की। नेक, नेक
शागिर्द। हाँ, नेक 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 शागिर्द। नेक- हमारा ऊपर वाला जो वो है मुरक्कब, वो है नेक उस्ताद। नेक शागिर्द क्यों लिखवा दिया आपने? हाँ, नेक उस्ताद। क्या जी करना जी। है बताइए। नेक उस्ताद का। सबसे पहले आप इसमें ही देखिए कि मुदाफ मुदाफिले क्या है। जी। सबसे पहले ये देखिए मुदाफ मुदाफिले क्या है इसमें। मुजाफिल। क्या है? ये है सर, नेक उस्ताद का नहीं, नेक तो सिफत है नेक। हाँ, शागिर्द। उस्ताद का उस्ताद। नहीं, सिर्फ उस्ताद तो वो है, सिफत है, वो है मुदाफिले। मुदाफ मुदाफिले की बात कर रहा हूं मैं। मुदाफ और मुदाफिले क्या है यहाँ पर? शागिर्द। उस्ताद का शागिर्द मुदाफ जी, मुदाफिल है ना। उस्ताद का शागिर्द। जी उस्ताद का शागिर्द, ने को हटा दिया आप। मैंने आपसे जी बोला था कि क्योंकि मुदाफ और मुदाफिले के बीच में गैप नहीं होता है, तो सबसे पहले हम मुदाफ और मुदाफिले को लिखेंगे। तो हम जी जी। लिखेंगे तिल तेल मीजू मीजू। और जी। अल अल मुदर्रिस। ने उस्ताद अल मुदर्रिसी। ठीक है। जी जी। अल उस्ताद। लिखेंगे नहीं? तिल मीजू अल मुदर्रिसी लिखेंगे नहीं नहीं? लिखेंगे, अल नहीं लिखेंगे क्योंकि ये मुजाफ बन रहा है, ये मुजाफिले बन रहा है। नहीं, तो मुदाफिल है। हमने ऊपर भी देखिए लिखा हुआ है यहाँ पर। यहाँ पर भी हमने गलती क्या करी है कि अल मुदर्रिसी नहीं करा है। जी ठीक है। क्योंकि जी। ये हमने किसी उस्ताद का या एक उस्ताद का नहीं लिखा है ना, तो हम इसको मार्फा बनाना है। अल अल मुदर्रिस। मुदर्रिसी। तो यहाँ पर जी। भी हम अल मुदर्रिसी करेंगे। अब हमें सिफत किसकी बनानी है इसमें? नेक उस्ताद। ने, ने। उस्ताद की सिफत हमें नेक लिखनी है यहाँ पर। तो जी क्या लिखें? क्या सिफत है? सर, यही लिखेंगे अस्वालिहु अस्साली। हो, क्योंकि वो दोनों लिखेंगे। चारों प्रॉपर्टीज एक सी होनी चाहिए जो चलिए मौसूफ मैच की। कराइए, देखिए दोनों दोनों की अराबी हालत क्या है। सही गलत है क्योंकि इसमें जेर आ रहा है। तो फिर आप यहाँ पर जेर लगवाएंगी ना, सालिही। स्वाली है जी, चारों प्रॉपर्टीज एक सी होनी चाहिए। जी जी जी। अब आप सही बता रही हैं। अल जी मुदर्रिसी अस्सालिही। ठीक है। जी जी चलें, सब लोगों को क्लियर है ये फार्मूला? जी। हम आगे अल बढ़े नेक्स्ट टॉपिक पे। अल्हम्दुलिल्लाह सबको क्लियर है। जी सर। ठीक। ये अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह चलें। अब आपका। अब हमने देखा कि मुजाफ मुजाफिले के साथ, मुरक्कब इजाफी के साथ अगर हम इशारी यानी इशारे इस्तेमाल करेंगे तो क्या होगा, मुरक्कब इशारी। ठीक है। तो मिसाल के तौर पे मैं लिखता हूं कि हाजा अल किताबू। क्या तर्जुमानी होगी इसकी? ये किताब। ये मैंने क्या कर दिया? ये किताब, इसको हम कैसे, मतलब इसको हम मुरक्कब कहेंगे, है ना। मुरक्कब है। अगर हम कहते हैं हाजा किताबुन, क्या तर्जुमानी होगी? ये किताब है। ये किताब है। ये किताब है। तो ये जुमला इस्मिया हो गया। ठीक है, क्लियर है आप लोगों को बात? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अगर मैं ये कहना चाहता हूं कि ये मेरी किताब है, जी। तो मैं कैसे लिखूंगा? या पहले पहले मैं है नहीं लगाऊं, मैं यहां पे लिख दूं ये मेरी किताब। ठीक है, ये मेरी किताब। अब ये जुमला है या मुरक्कब है? ये मेरी किताब। क्या सब है? ये मुरक्कब जुमला। मुरक्कब है ना, ये मेरी जुमला तो किताब। नहीं है। ये मुरक्कब है। मुरक्कब सर, मुरक्कब है। मुरक्कब। मुरक्कब जी है, जी, ठीक है है। नहीं है, जुमला नहीं तो होगा। अब हम इसको सबसे पहले हम देख रहे हैं कि इशारा भी इस्तेमाल हो रहा है ये, और मेरी किताब बेसिकली मुदाफ मुदाफिले होकर आ रहा है। तो जी। हम कहेंगे हाजा हाँ,
किताबी, किताबी। है ना। जी। हाजा किताबी, किताबी मतलब मिसाल के तौर पे अगर हम कहते हैं किताबू प्लस या मुतकल्लिम, तो या मुतकल्लिम क्या करता है, अपने पीछे वाले हर्फ को जेर दे देता है ना। तो हम जी। किताबुई, किताबुई को वर्ड नहीं होता तो हम कहेंगे किताबी, है ना, किताब। किताबी। तो अब मुझे बताइए कि ये मैंने अरबी सही लिखी है या गलत लिखी है, ये मेरी किताब। या सही अरबी ये किताब। होगी इसकी, हाजा अल किताबी। सर हाजा अल सर किताबी होगा। ये नहीं सर, अल जो हाजा है, किताबी होगा। अगर हाजा हम किताबी। अल हाजा के बाद अल नहीं लेकर आएंगे तो ये जुमला हो जाएगा, है ना। हम पढ़ चुके हैं कि इशारे के बाद अगर इस्म के ऊपर अल नहीं लगा है तो वो जुमला हो गया। पढ़ चुके हैं ना आप लोग, याद है। जी जी। तो हमें सर तो मुरक्कब चाहिए, ये मेरी किताब, और ये बनना है जुमला। सर लेकिन तो वो। जी लेकिन अगर मैं यहां पर अल लगा रहा हूं तो कंडीशन क्या है कि मुदाफ के ऊपर अल नहीं लग सकता, ये भी गलत हो रहा है। दोनों सिचुएशन में हम फंस फंस गए। पहले सिचुएशन में हम फंस गए ऐसे कि अगर हम अल नहीं लगाते हैं तो जुमला बनना है, और हम अल लगाते हैं तो किताब तो मुदाफ है, और या मुतकल्लिम मुदाफिल है। मुदाफ के ऊपर अल नहीं आएगा और लाइट होगा। हमने अल लगा दिया इसको, तो इसका मतलब ये हुआ कि हमने गलती कर दी। क्लियर है बात आप लोगों को, नहीं। जी। जी सर। अब इसका इलाज ये है कि इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, किताबी हाजा। सब जी, पहले किताब लिखेंगे फिर हाजा लिखेंगे। किताबी, पहले मुदाफ मुदाफिले लिखेंगी और फिर अच्छा। हाजा लिखेंगी, इशारा बाद में चलाएगा, आखिर में चलाएगा। हाँ। क्लियर है नहीं बात। जी जी, उल्टा लिख देंगे। उल्टा, उल्टा पुल्टा। चलें, और घुमाऊं थोड़ा सा और चक्कर दिलाऊं आपको। हाँ। चलिए, अब मैं आपको लिखने के लिए टाइम दे रहा हूं। टीचर की किताब। टीचर की ये किताबें, ये टीचर की किताबें। किताबों की जमा क्या होती है, किताब की जमा क्या होती है, कुतुबन। कुतुबुन। कुतुबुन। चलिए, टीचर को क्या लिखेंगे हम, मुअल्लिमुन। मुदर्रिसुन कर दिए। और ये के लिए क्या इशारा इस्तेमाल होगा, हाजा। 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 चलें, अब आपके पास टाइम है 2 मिनट का, ठीक है। 20:15 हैं। 17 मिनट पे मैं आपको पूछूंगा कि आप लोगों ने किस किस ने मुकम्मल कर लिया, करिए आप घबरा के। कुतुबुन।
चलें इंशाल्लाह। ट्राई करिए आप लोगों ने। तो सबसे पहले हमारे पास है टीचर की ये किताबें। तो जी। हमें ये देखना है कि इसमें मुदाफ मुदाफिले क्या है, बताइए। टी- टीचर सर हाजा। टीचर की किताब है। टीचर की किताबें मुदाफ मुदाफिल है, हमें क्या करना है, जी। दोनों जगह मुदाफ मुदाफिल लिखना है। तो कुतुबु। कुतुबु कुतुबु अल अल मुदर्रिसी। अल मुदर्रिसी। अल मुदर्रिसी, ठीक है। हाजा। जी यहाँ जी। पर भी हमें क्या करना है, मुदाफ यहाँ भी मुदाफिल सर, लिखना है। कुतुबु यहाँ भी सर ऐसे ही आएगा। कुतुबु कुतुब। अल जी। मुदर्रिसी। मुदर्रिसी, ठीक है। हाजा। अब हमें सबसे पहले ऊपर जाके ये देखना है कि टीचर की ये किताबें। और हाजी ही लिख देंगे। तो हम क्या करेंगे, ये किताबें मुदाफ के साथ जब इशारा आएगा, क्योंकि कुतुब जो मुदाफ है, ठीक है। तो मुदाफ के साथ जब इशारा आएगा तो हम आखिर में ले जाएंगे हाज ही। ठीक लिखा है मैंने, ये हाजा लिखूं? नहीं, हाजी हाजी ही। ही आएगा, हाजी हाज ही ही आएगा, आएगा, सही है। क्योंकि जी जी। जमा मुकस्सर गैर आकिल है। जी जी, हाजी ही आएगा। ठीक है। अब हम दूसरी वाली कंडीशन में ये देख रहे हैं कि इशारा जो है टीचर के लिए इस्तेमाल हो रहा है, जी जी। ठीक है। यहां पर हमें क्या करना है, कुतुबु के बाद हाज ही लिखना है या हाजा लिखना है? हाजा। हाजी। हाजा हाजा। हाजा। हाजा हाजा। हाजा सर, ये टीचर। हाजा। ये कुतुबु हो। हाजा अल मुदर्रिसी। हाजी। जी अब क्या फर्क है दोनों में, देखिए हमने यहाँ पर ये टीचर की किताबें, अब ये टीचर जो है इसमें इशारा क्या है, ये। और ये। टीचर जो है मुशारुन इलैह है, इन दोनों के बीच में गैप नहीं होना चाहिए और अल आना चाहिए जो हम ले आए बीच में। तो एक चीज सामने आई आपके कि इशारे जो हैं वो मुदाफिले भी हो सकते हैं। कुतुबों के लिए इशारा जो है वो मुदाफिले बनना है, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है। याद है कि नहीं? जी सर। ठीक है। इशारे जो हैं क्या होना है, मुदाफिले बन सकते हैं। जी। अच्छा, हमने ऊपर वाली कंडीशन में हाज ही क्यों नहीं लिखा? क्या वजह है हाज ही क्यों नहीं लिखा हमने कुतुबों के बाद? सर ये मुदर्रिस, देखिए, ये टीचर हो जाएगा ये ना, हाजे ही पहले ये लिख कित देंगे तो कुतुबु के बाद तो। जी। ये किताबें आ रहा है ना सर। जी, क्योंकि ऊपर जो है इशारा इस्तेमाल हो रहा है किताबों के लिए, ठीक जी है। तो यहाँ हम लगा ही नहीं सकते इशारे को कुतुब के बाद, जी क्योंकि उसका कनेक्शन फिर मुदर्रिसी से हो जाएगा, है जी। ना। जी जबकि यहाँ पर जो कनेक्शन है ये का वो किताबों के साथ है, तो इसलिए हमने जी लास्ट में ले गए उसको। लेकिन क्योंकि जी यहाँ पर टीचर से कनेक्शन है इशारे का, तो हमने हाजा लगा दिया यहाँ पर, हाजल मुदर्रिसी, ठीक है। जी। तो मुझे बताइए कि ये चारों प्रॉपर्टीज मैच हो रही हैं। हमने पढ़ा था कि इसमें इशारा और मुशार इलैह में चारों प्रॉपर्टीज मैच मैच होनी चाहिए, हो रही हैं मैच? करीब मार्क पाए जी हैं। जी सर, ये जो है इसके लिए मुदाफिले बन के जब आ रहा है तो वो जर की हालत में हो जाएगा ना। वेरी जी गुड। और ये तो मबनी है, जी और वेरी गुड। यहाँ पर इसलिए वो तो दिखेगा नहीं, और यहाँ पे ये कसरा दिख रहा। वेरी गुड, सही कहा रेहाना आपने, क्योंकि हाजा जो है एक मबनी इसम है। तो अब हमें पता है हाजा की एराबी हालत यहाँ पर हालत जर है। उसकी वजह यह है कि ये कुतुबों के लिए मुदाफिले बनना है। तो जी जाहिर सी जी बात है, जब हाजा हालत जर में है तो इसकी सिफत या आपका मुशारुन इलैह कह लें, इसका मुशारुन इलैह भी हालत जर में होना चाहिए जो कि मुदर्रिसी है, ठीक है। तो ये पूरा एक फ्रेगमेंट बन गया, यानी पूरी एक मुरक्कब
مرکب اشاری بن کر مدافعہ بننا ہے کدوبو کے لیے. ٹھیک ہے، تو یہ بھی کہہ سکتے ہیں آپ. کلیئر ہے بات آپ لوگوں کو نہیں؟ چلیں، تو یہ الحمدللہ آپ کا ٹاپک مکمل ہو گیا. اب میں آپ کو بیسیکلی ایک نیا ٹاپک بتانے جا رہا ہوں. ہم لوگوں نے ریویژن کر لیا مفرد اسم کا، جس میں آپ نے دیکھا کہ ہیوی لائٹ اسم کیا ہوتے ہیں اور اچھا. فلیکسیبلٹی کیا ہوتی ہے اسم کی، اور بیسیکلی پارٹلی فلیکسیبل ان تین اسم کے علاوہ اور بھی اسم ہوتے ہیں اور بھی اسما ہوتے ہیں. اور پھر آپ نے لا نافیۃ للجنس کے بارے میں پڑھ لیا، اور پھر آپ نے اسپیشل مضاف جو میں نے آپ کو اور ہاں لکھا کھا ہے لیا وہ ہوگا. پڑھے آپ نے. پھر جب ہم صبح کھا لیں گے. جی کچھ کہہ رہے ہیں طاہر صاحب؟ ایک چیز میں آپ کو بتا دوں. جب ہم مذکر اور مؤنث کا ٹاپک پڑھ رہے تھے تو وہاں پر ایک چیز اور سمجھیے کہ جتنے شہروں کے نام ہیں، جگہوں کے نام ہیں، وہ بھی مؤنث ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، کہاں گئے وہ جگہ جہاں میں لکھ رہا تھا؟ اچھا، میں نے آپ کو صرف وربلی بتایا تھا اس کے بارے میں، جنس کے بارے میں. ٹھیک ہے، تو میں آپ کو یہاں پر یہ بتا رہا تھا کہ یہ سب مؤنث ہیں. جسم غذا جو کہ جوڑی کی شکل میں ہے، پھر مؤنث سماعیون. اس کے علاوہ ایک چیز اور یہاں پر آپ لکھ لیے کہ جگہوں کے نام جب بھی آئیں گے، ٹھیک ہے، یہاں پر میں لکھ دیتا ہوں نیم آف پلیسز، یا آپ کہہ لیں پراپر نیم آف پلیسز. تو پراپر نیم سے کیا مراد ہے کہ کسی شہر کا نام آئے گا، کسی جگہ کا نام آئے گا تو وہ بھی مؤنث ہو جائے گا. جیسے مکہ ہے، مدینہ ہے. مدینہ میں تو خیر گولتا ہے آخر میں، وہ تو مؤنث ہے. پھر مصر ہے، موروکو جس کو آپ کیا کہتے ہیں، مغرب کہتے ہیں عربی میں. تو یہ سب مؤنث ہیں جگہوں کے نام، چاہے وہ پاکستان ہے، الہند ہے. ٹھیک ہے، تو سب جتنے بھی آپ دیکھیں گے وہ مؤنث کی کیٹیگری میں آئیں گے. ٹھیک ہے، یاد آئے گا آپ کو انشاءاللہ. انشاءاللہ. مکہ میں تو گولتا ہے تو پہلے سے مؤنث ہے. مغرب، ٹھیک ہے، تو یہ جتنے بھی نام ہیں جگہوں کے یہ بھی مؤنث کیٹیگری میں جائیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ ایک بات رہ گئی تھی بتانے سے. تو اب ہم بیسیکلی مرکب بھی پڑھ چکے ہیں. مرکب میں ہم نے نئی چیزیں سیکھیں کہ جب مرکب اضافی کے ساتھ مرکب توصیفی آئے گا تو کیا ہوگا، اور مرکب اضافی کے ساتھ اشاری آئے گا تو کیا ہوگا. الحمدللہ تو یہ بھی سب چیزیں پریکٹس کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہیں. آپ لوگ جتنا پریکٹس کریں گے انشاءاللہ اتنی چیزیں آپ کی کلیئر ہوں گی. اب آئیے ہم لوگ آج ایک نئی چیز پڑھتے ہیں، کیونکہ اب ہمارا جملہ شروع ہو گیا ہے. اور جملہ اسمیہ میں آپ نے پڑھا تھا کہ جملہ اسمیہ کے تین حصے ہوتے ہیں: مبتدا، پھر خبر، خبر، پھر متعلق بالخبر. متعلق بالخبر. ٹھیک ہے، اچھا. جملہ اسمیہ کی پہچان بھی ہم نے کہا تھا کہ بریک ان دا چین کے ساتھ 5 میں نے آپ کو وجہیں بتائی تھی کہ جب بھی پہلا اسم معرفہ ہوگا اور دوسرا اسم نکرہ ہوگا. اگر ہم کہتے ہیں الولد طویل، تو لڑکا لمبا ہے. یا آپ اس کو یوں کر سکتے ہیں ذکی، لڑکا اسمارٹ ہے. ٹھیک ہے، لڑکا اسمارٹ ہے. تو آپ نے دیکھا کہ پہلا اسم معرفہ الولد ذکی نکرہ ہے. تو یہ
वजह हो गई जुमला इस्मिया की। दूसरे मैंने एक बताया था कि जब भी हरफ नसब आएगा आप कह सकते हैं इन्नल वलदा ज़कीयुन, यकीनन लड़का स्मार्ट है। ठीक है। तो अब यहाँ पर जब भी हरफ नसब और इसका इस्म आएगा तो वो जुमला इस्मिया कहलाएगा। फिर हमने कहा था कि जब वो ज़मीर मुनफसिल आएगा, जैसे आप कहते हैं हुआ अल वलदु ज़कीयुन, तो वो लड़का वो लड़का है स्मार्ट। ठीक है, वो लड़का है स्मार्ट। और फिर आप इशारा भी इस्तेमाल करते हैं, तो बिना अल के आप कह सकते हैं जालिका, सॉरी, वलदुन जकीयुन, वो है स्मार्ट लड़का। ठीक है। और फिर आखिर में मैंने आपको बताया था ब्रेक इन द चेन के बारे में, जैसे अल्हम्दु लिल्लाही। अब अल्हम्दुलिल्लाही में आपने देखा अल्हम्दु एक ऐसा इस्म है जो कि रफ़ा है और उसके बाद हरफ जर ली है। ठीक है, और उसके बाद अल्लाह ही है इस्म जलाला। तो ये तो जार मजरूर हो गया, लेकिन इस हरफ जर और इस इस्म के बीच में कोई कनेक्शन नहीं है, तो हम कहेंगे इसको ब्रेक इन द चेन। लेकिन वहीं हमने पढ़ा था कि जब आप लिखते हैं बिस्मिल्लाही अर्रहमान और रहीमी, तो ये मुरक्कब है, क्योंकि इसमें ब्रेक इन द चेन नहीं है। क्लियर है आप लोगों को सब? ये पढ़ चुके हैं आप लोग? नहीं? जी। जी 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 सर। अल्हम्दुलिल्लाह। फिर आपने मुब्तदा के बारे में पढ़ा था कि हम मुब्तदा को कैसे पहचानेंगे। तो मुब्तदा की मैंने आपको दो पहचानें बताई थी, कि जब भी हरफ नसब से जुमला शुरू होता है, हरफ नसब और उसके इसम से, आप कहते हैं इन्नल वलदा, तो ये मुब्तदा कहलाएगा। अगर आप देखते हैं कि इन्ना अन्ना का अन्ना भी अन्ना लईता लाकिन्ना ला, यह हरूफ नसब नहीं है, तो फिर आप देखेंगे कि पहला इसम मारफा या रफा की हालत में जो होगा। ठीक है, पहला इसम जो कि रफा की हालत में हो। अगर आप कहते हैं हुआ वलादुन, वो लड़का है, वो एक लड़का है, तो हुआ यहाँ पर रफा में है नहीं है, ये बताइए। जी है। हम मुस्लिमूना, वो सब मुसलमान हैं। ठीक है, तो ये रफा में है। इसी तरीके से आप कह सकते हैं जालिका अल जालिका मुस्लिमुन कर दिए, कि वो एक मुसलमान है। ठीक है, तिल का इमरातुन, वो एक औरत है। ठीक है, या हाजिही मुदर्री सतुन, ये एक टीचर है। तो ये सब रफा में है, चाहे वो हुम हो या जालिका हो, तिलका हो, हाजिही हो, हुआ हो, ये सब रफा में है। ठीक है। या फिर आप यूं भी कह सकते हैं कि अल अल वलदु जकीयुन। ठीक है, लड़का स्मार्ट है। तो यहाँ पर वलदु रफा में है, तो पहला इसम जो रफा में होगा वो आप देख रहे हैं कि मुब्तदा बन रहा है। लेकिन शर्त क्या है कि हरफ नसब और उसका इसम ना हो तब। अगर हरफ नसब और उसका इसम है तो फिर आप उसको क्या कहेंगे? उसको मुब्तदा कहेंगे। मिसाल के तौर पे अगर आपने देखा कि लिखा हुआ है इन्नल वलदा, तो ये आपका मुब्तदा हो गया। ठीक है, ये आपका मुब्तदा हो गया। लेकिन जब आप देख रहे हैं कि आगे लिखा हुआ है जकीयुन, अब ये भी तो रफा में है, ये भी तो रफा में है, तो हम इसको मुब्तदा कहेंगे या खबर कहेंगे? क्या कहेंगे इसको? खबर। खबर खबर है ना। खबर। तो हम मुब्तदा कहेंगे बेसिकली इन्नल वलदा को,
اور خبر کہیں گے ہم ذکیوں کو. ٹھیک ہے، کلیئر ہے. جی تو الحمدللہ. مبتدا دو کنڈیشنز میں ہمارے سامنے آ سکتی ہے، حرف نصب اور اس کا اسم ہو کر، یا پھر پہلا اسم جو کہ رفع کی حالت میں ہے. اور خبر ہمارے سامنے صرف ایک ہی کنڈیشن میں آ سکتی ہے، وہ ہے رفع کی حالت میں. اچھا، متعلق بالخبر کے بارے میں نے آپ کو کیا بتایا تھا؟ سر جی جار مجرور ہو کر آئے گی جی جار بالکل صحیح. مجرور اور اسپیشل مضاف. جار مجرور یا اور پھر اسپیشل. ظرف و مضاف الیہ. جی اسپیشل مضاف کو آپ کیا کہتے ہیں؟ ظرف کہتے ہیں، ہے نا؟ سر. ظرف جی کہتے ہیں. تو بیسیکلی اگر آپ کہتے ہیں کچھ اس ٹائپ کا جملہ لے لیں ہم کہ انا لہم اجرن حسنن. ٹھیک ہے، تو ہم یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ انا بیسیکلی حرف نصب ہے اور اجرن حسنن موصوف صفت ہو کر انا کی کیا بننا ہے؟ اسم بننا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ دونوں نصب میں ہیں تو ہم کہیں گے مبتدا مؤخر. ٹھیک ہے، کیوں؟ کیونکہ لہم جو ہے جار مجرور ہے اور یہ مطالب الخبر مقدم ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ جب بھی جار مجرور پہلے آ رہا ہے تو ہم اس کو کہیں گے متعلق بالخبر مقدم. ٹھیک ہے، اور انا اجرن حسنن جو ہے وہ مبتدا مؤخر ٹھیک کہلائے گا. تو یہاں پر لہم جو ہے بیسیکلی یہاں پر میں لکھ دیتا ہوں، لہم آپ کا بننا ہے جار مجرور ہو کر متعلق بالخبر. ٹھیک ہے، جار مجرور ہو کر متعلق بالخبر. اور اجرن انا اجرن حسنن حرف نصب اور اس کا اسم مل کر مبتدا مؤخر. ٹھیک ہے، کبھی کبھی آپ دیکھیں گے جار مجرور سے بات شروع ہو رہی ہے تو اس کے پیچھے ایک وجہ، میں جار مجرور سے اگر جملہ اسمیہ شروع ہو رہا ہے تو اس کے پیچھے دو تین وجہ ہیں، لیکن اس میں سے ایک اہم وجہ یہ ہے کہ جملے میں تاکید لانا مقصد ہوتا ہے. اگر کہا جاتا ہے لہو ملک السماواتی والارضی. ٹھیک ہے، تو ہم نے دیکھا کہ ملک السماواتی والارضی مضاف مضاف الیہ ہے نا، اور مضاف مضاف الیہ ہو کر یہ بننا ہے مبتدا، اور لہو جو ہے جار مجرور ہو کر متعلق بالخبر مقدم. تو یہ حصہ مبتدا مؤخر ہو گیا اور یہ حصہ متعلق بالخبر مقدم ہو گیا. تو اس میں تاکید پیدا ہوگی، اسی کے لیے ہیں بادشاہت آسمانوں کی اور زمین کی. ٹھیک ہے، کلیئر رہی بات؟ نہیں. جی، وَأَنَّ السَّاعَةَ لَا رَيْبَ فِيهَا. تو وَأَنَّ السَّاعَةَ کو ہم کیا کہیں گے؟ سر یقیناً گھڑی. ساعہ کے معنی ہوتے ہیں گھڑی. لا ریبا کس ٹائپ کی گرامر ہے؟ سر آپ نے بتا دیا لا اس کے لیے. لا نافیۃ للجنس. جی جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، لا نافیۃ للجنس کہلائے گا کیونکہ ریبا کو ہم دیکھ رہے ہیں نصب کی حالت میں. تو کوئی شک نہیں فیہا، فیہا اس میں، یعنی
کہ انا مطلب کہ ساعتا کہ اس گھڑی میں یعنی قیامت میں لا ریبہ کوئی شک نہیں فیہا اس میں. ٹھیک ہے، تو یہ اس ٹائپ سے آپ بیسیکلی. اب یہاں پر ان ساعتا آپ کہیں گے یہ مبتدا بن گیا، لا ریبہ خبر بن گئی، اور فیہا متعلق بالخبر. تو اب یہاں پر لا ریبہ تو رفع میں نہیں ہے، پھر ہم اس کو خبر کیوں کہہ رہے ہیں؟ یہ آگے چل کے پڑھیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، آگے آئے گا. ابھی آپ کی یہ اس کے اوپر ہم 3 4 مثالیں دیں گے تو کلیئر ہوگی کنڈیشن. بتائیے جملہ ہی یا مرکب ہے؟ سر بریکنگ دا چین. کہاں پر ہے بریک؟ سر یہ ربنا کے بعد. ویری گڈ. ربنا کے بعد بریک ان دا چین ہے، تو ہم کہیں گے کہ یہ جملہ ہو گیا. تو ربنا معرفہ ہے یا نکرہ ہے؟ سر یہ معرفہ ہے کیونکہ ضمیر آ رہی ہے اس میں نہ. ویری گڈ. اور رب السماواتی والارض معرفہ ہے یا نکرہ ہے؟ سر یہ مضاف الیہ بن رہا ہے سر. اور رب السماوات والارض. سر سر تو یہ نکرا ہے کیوں مضاف سے شو ہو رہا ہے سر. مضاف الیہ میں نے معرفہ. میں نے نہیں آپ کو سر یہ فارمولا کب بتایا کہ سر نہیں سر ہم، مضاف الیہ جو ہے نا معرفہ ہے جی تو یہ معرفہ ہوا. ویری گڈ. ہاں مطلب آپ کو دیکھنا ہے کہ مضاف جی الیہ کے اوپر ال داخل ہے نہیں ہے. جو آپ نے جی ابھی کیا وہی دیکھنا ہے آپ کو. اب کیونکہ جی ہم دیکھ رہے ہیں مضاف الیہ معرفہ ہے، تو ظاہر سی بات ہے ربو بھی معرفہ ہو گیا. تو دونوں حصے جو ہیں وہ معرفہ ہیں. تو پھر ہمیں یہ ایک کنڈیشن پتہ چلی کہ ہم بریک ان دا چین سے اس کو جملہ بنتا دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ ربنا کے بعد بریک ان دا چین ہے تو جملہ بننا ہے. اب بیسیکلی اگر میں یہ کہتا ہوں کہ اگر میں یہ کہہ کے چھوڑ دیتا ہوں کہ اس بار ہم سردیوں میں، یہ جملہ ابھی ادھورا ہے، مکمل نہیں ہے نا، جی ہے نا. جی لیکن اب آپ بیسیکلی ایک طریقے کی آپ کے اندر بےتابی بڑھ گئی معلوم کرنے کے لیے کہ میں کیا کہنے والا ہوں، ہے نا. جی اچھا، اگر میں یہ کہتا ہوں کہ اس بار ہم سردیوں میں آ، کار سے جانے والے، یا بلکہ ٹرین لکھیں کیونکہ ٹرین سے جانے والے ہیں. تو اب ایک چیز اور آپ نے دیکھا کہ اور بےتابی بڑھ گئی آپ کو معلوم کرنے کے لیے کہ بھائی ٹرین سے کہاں جانے والے ہیں سردیوں میں. تو جیسے بیسیکلی مبتدا اور خبر ہم نے دیکھا جملہ اسمیہ میں مبتدا کیا کرتا ہے، بےتابی کو بڑھاتا ہے. سننے والا جو ہے نا وہ انتظار میں رہتا ہے کہ خبر کیا ملنے والی ہے مجھے. اور اگر وہ اس کو یہ بتایا جائے کہ بھائی ابھی خبر نہیں ہے، کیونکہ میں نے کہا اس بار سردیوں میں اور ٹرین سے جانے والے، مثال کے طور پہ میں اپنے بچوں سے بات کر رہا ہوں کہ بھائی سردیوں کی چھٹی ہیں تمہاری، تو اس بار ہم سردیوں میں، اور یہ کہہ کے خاموش ہو جاتا ہوں. تو میری چھوٹی والی بیٹی آئے گی، وہی حاجرہ، وہ کہے گی کہ ابا مطلب کیا کرنے والے ہیں ہم سردیوں میں. تو پھر میں کہوں گا ٹرین سے جانے والے ہیں، تو اگلا سوال اس کا وہی ہوگا کہاں جانے والے ہیں. تو یہ ہوتا ہے کہ آپ دیکھیں گے عربی گرامر میں یا قرآن مجید میں یہ سچویشن بھی آئی ہے کہ کہاں جہاں ایک مبتدا کے علاوہ دو دو مبتدا استعمال ہوئے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ بےتابی کو زیادہ بڑھانے کے لیے، سننے والے کو
اور اس کے متوجہ حاصل کرنے کے لیے، اس کو توجہ دلانے کے لیے کہ خبر کیا آنے والی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر میں یہ کہتا ہوں کہ اس بار ہم سردیوں میں ٹرین سے جانے والے ہیں، اور تیسری بات میں یہ کہتا ہوں کہ کاشمیر، ٹھیک ہے، تو اب کاشمیر جو ہے وہ خبر اس کو ملی، تو یہ بات بھی آپ یاد رکھیے گا کہ قرآن مجید میں کہیں کہیں ایسا بھی ہوا ہے کہ ایک کی جگہ دو دو مبتدا استعمال ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور خبر بھی ایک کی جگہ دو، خبر تو خیر کئی ہو سکتی ہیں، لیکن اصل چیز کیا ہے کہ مبتدا بھی دو استعمال ہوتے ہیں۔ اس کی آپ کو میں مثال دیتا ہوں، کچھ قرآن کے حوالے سے ہی اگر کہا جائے فَإِنَّ الْجَنَّةَ، کیا ترجمانی ہو رہی ہے اس کی؟ پھر بے شک جنت، بے شک، یقیناً جنت ہے، ٹھیک ہے، آپ جی حرف نصب کے ساتھ ہے کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، حالانکہ ابھی خبر جی ادھوری ہے۔ تو اگر میں کہہ رہا ہوں فَإِنَّ الْجَنَّةَ، تو آپ کہیں گے بے شک جنت ہے، تو اب سننے والا کہے گا کیا ہے؟ پھر میں لکھتا ہوں ہیا، کیا ترجمہ آ رہی ہے اس کی؟ یہ وہ ہے، یہ یہ نہیں، وہ ہے، ٹھیک ہے، او، وہ مطلب یہ غائب والا ضمیر ہے نا، ہوا، ہما، ہم، جی سر، ہیا، وہ ہما، وہ ہننا، وہ ہے، جی جی۔ وہ ہے۔ تو اگر کسی نے کہا کہ فَإِنَّ الْجَنَّةَ، یقیناً جنت ہے یا باغ ہے یا وہ ہے، تو کیا آپ کو خبر مل گئی؟ نہیں نہیں ملی۔ نہیں ابھی نہیں نہیں سر، ملی۔ لیکن اگر کہا جائے المأوا، رہنے کی جگہ، رہنے والی، تو ماوا، اب آپ کو پتا ہے کہ کیا کیا بات کہی جا رہی ہے، یعنی اب بات مکمل ہو گئی، تو اب آپ کو دو دو مبتدا مل گئے، فَإِنَّ الْجَنَّةَ مبتدا اول، اور ہیا مبتدا ثانی، اور الماوا آپ کہیں گے یہ خبر ہے، خبر۔ ٹھیک ہے؟ تو اس کو انشاءاللہ ہم کل کنٹینیو کریں گے اس ٹاپک کو، لیکن آ، مقصد یہ تھا کہ آپ پہچانیں کہ مبتدا کو کی پہچان کیسے ہوگی، مبتدا کی پہچان کیسے ہوگی؟ وہ ایسے ہوگی کہ آپ کو خبر نہیں مل رہی ہے، ابھی بھی ادھوری بات لکھی جا رہی ہے، دوبارہ، پہلی بار ادھوری بات لکھی گئی، جب دوسری بار لکھی گئی تو وہ بھی ادھوری لکھی گئی، ٹھیک ہے؟ تو اس طریقے سے اس کو ہم کل انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے۔ کسی کو کوئی سوال، کچھ پوچھنا ہے؟ السلام علیکم سر، میرا ایک سوال ہے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، جی سر جو آپ نے لہو ملک السماواتی بتایا سر، جی جی۔ سر تو ملک ملک خالی ملک مبتدا نہیں ہوگا؟ یہ نہیں، مضاف کو صرف مبتدا کیسے بنائیں گے؟ یہ تو مضاف مضافلہ ہے نا، دونوں کو الگ کر ہی نہیں سکتے آپ، یہ مضاف ہے، سماواتی اور والارضی مضافلہ ہے۔ مرکب جو ہے نا سبحان، جی مرکب دونوں مل کے ایک ہوتی ہیں، چاہے وہ موصوف صفت ہو، جار مجرور ہو، مضاف مضافلہ ہے، اسم الاشارہ مشار الیہ ہے، ان کو آپ الگ نہیں کر سکتے، مرکب کو، وہ دونوں مل کے ایک ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ جی۔ چلے، اچھا سوال تھا ماشاءاللہ۔ کسی اور کو کوئی سوال، کچھ پوچھنا ہے؟ کلیئر سب کو؟ چلیں تو دعا پڑھ لیتے ہیں، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام وبرکاتہ ورحمۃ سر۔ اللہ وبرکاتہ۔